अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं KTV न्यूज़। इसी टाइम मैं मौजूद हूँ सेवन शरीफ हजरत सखी लाल शाहबाज कलंदर। हमारा 2 दिन का स्टे था और हम काफले के साथ आए थे और ये हमारे भाई है, ये हमारे साथ थे और बस ड्राइवर साहब जनाब, और ये हमें खैर खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह ले आए हैं शाहबाज कलंदर से। आपका और चाचा इकबाल साहब जो यहाँ के सलार हैं। इस चाचा जी आगे कहाँ जाने का प्लान है? आगे जाना है माइरोही, बग्गा शहर, पंतनबाज और आरी पीर पे जाना है। आरी पीर पे, इसके बाद आरी पीर और स्टे होगा? नहीं, स्टे नहीं होगा, वैसे ज़ियारत करके वापस हट जाएंगे, फिर वापस इधर आएंगे। अच्छा, लकी शाह जाएंगे, वैस करनी सरकार जाएंगे, उसके बाद नूरानी नूर जाएंगे, तो इधर फिर वापसी आएंगे। हाँ। यानी हमने दोबारा ही इसे सेवन की नगरी पे दोबारा ही आना है। जी जी। अच्छा, यहाँ कैसा मजा आया है जनाब? क्या मजा आया? देखा इस नगरी में पूरा सेवन ही भरा हुआ था। इस साल जो था रश बहुत ही ज्यादा था। तो जी, तो क्या कहना चाहेंगे जनाब? बहुत अच्छा मजा आया। मजा आया है चाचा जी, आप? बहुत मजा आया, बहुत मजा। अच्छा, ये बताइए कि खरीदो फरोख्त भी की है? ये पूरे काफले ने कोई खरीदो फरोख्त भी की है सेवन की नगरी से? क्या क्या खरीदा है, कोई बता सकता है? कोई कोई मिठाई, कोई सेवन की मिठाई? अच्छा, बिल्कुल ये मिठाई। अच्छा, गरियाली भोरा। अच्छा, ये बताए कितना कट्टे बकरे और बच्चे खाए? ये बता रहे हैं। हाँ भाई, जिसने कट्टे बकरे बच्चे खाए हाथ खड़ा करे। शाहबाज कलंदर की नगरी से सबने खाया, लंगर का बस सबको दिया है, सबको दिया है। अभी ये गाड़ी इंशाल्लाह स्टार्ट है तो बस पे बैठते हैं सारी सफर। हमारा तकरीबन 120 बंदा, हमारा डबल पोर्शन गाड़ी यही है और ऊपर भी और नीचे भी और बकरे भी साथ, कट्टे भी साथ, बछड़े भी साथ, हर चीज साथ ही है, लकड़ी भी, देगे भी और सारा सामान साथ है, सब कुछ लेकर आए हैं। तो बहुत मजा आया है। तो अल्लाह करे कि खैर खैरियत से अल्लाह ताला हमें ये बुजुर्गान दीन की जियारत नसीब फरमाए और इसके बाद हमें खैर खैरियत से अपने इलाके बहावलपुर, खानपुर, मिर्चामरा ले जाए। हम गाड़ी पे बैठ रहे हैं और ये मुसाफिर और ये चाचा जी ने तो स्पेशल यानी कि रोजे के साथ, तो इनसे पूछते हैं कि आप यहाँ कैसा मजा आया है। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी। माशाल्लाह, आपको मुबारकबाद कि आपने आज सेवन की धरती की जियारत कर ली है। आगे बड़ी मेहरबानी है, अल्लाह की बड़ी बड़ी मेहरबानी है। चाचा जमात पर अल्हम्दुलिल्लाह। कितना खर्चा लेकर आए थे? खर्चा भाइयों अपने इकबाल को पता है, इकबाल के नाल ले आए। अच्छा जी, इकबाल के सही अल्लाह की खरीदो फरोख्त की है? अच्छा, आप सेवन की नगरी के लिए हाजिरी देने आए थे? अल्हम्दुलिल्लाह हाजिरी हो गई आगे औलिया किराम की। अच्छा, ये देख सकते हैं कि ये बड़ी बस है और ये अल्लाह की रहमत, अल्लाह ताला ये तमाम मुसाफिरों को खैर खैरियत से ले जाए। और माशाल्लाह जी नाज़रीन, अभी हम पहुंच आए हैं पीर बग्गा शहीद, बग्गा शेर शहीद
اور یہاں پہنچے ہیں اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کھانا تیار کر رہے ہیں یہاں پہنچ کے، کیونکہ بھوک لگی ہوئی تھی تو صبح قلندر پاک سے نکلے ہیں جلدی جلدی۔ اور یہ خان اقبال صاحب یہ ہمارے سالار ہیں۔ یہ سالار یہ ہوتا ہے کہ سارے کام ان کو ہی کرنے پڑتے ہیں، تو یہ برتن دھو رہے ہیں، یہ گھر میں برتن نہیں دھوتا ہوگا مگر یہاں دھونا پڑے۔ سالار بننا قافلے کا بہت مشکل کام ہے، ڈیوٹی میں نہیں ہے یہ بھی، جو سالار ہیں وہ کام کریں گے۔ سالار بننا پڑا، میں سب کو ریکویسٹ کروں گا کبھی سالار قافلے کا نہیں بننا، ورنہ برتن گھر میں نہیں دھو۔ چاچا جی سفر کیسا رہا ہے؟ ماشاءاللہ ویسے زبردست لگا ہے، بڑا زبردست لگے ماشاءاللہ سفر اچھا ہو گیا، گرمی تو ہو گئی ہے۔ تو ہم قلندر کی نگری سے یہاں بگا شیر صاحب سید بگا شیر رحمۃ اللہ علیہ، ابھی ہم کھانا کھائیں گے، کھانا بن رہا ہے، کھانا اور کھانے کے بعد اگلے پھر جو اولیاء کرام کی مزار ہوگی وہاں چلیں گے۔ اور یہ ماشاءاللہ میں ویور کو بتا دوں، میں کیمرہ مین کو کہوں گا ادھر فوکس کرے کہ یہ ہمارا میں قافلے کے ساتھ ہوں۔ یہ قافلہ بہاولپور خانپور نیچا والا سے لال شہباز قلندر آیا، اور آج 3 دن میلے کے بعد آج یہاں صبح روانہ ہوئے ہیں شہباز قلندر کی نگری سے، اور پیر بگا شیر رحمۃ اللہ علیہ کی نگری میں مہمان ہیں، اور یہاں لنگر بھی کھائیں گے جو قسمت کا ہوگا۔ تو اور ہمارے ساتھ جو اس قافلے کے سالار ہیں ظہور عباسی صاحب، اس سے پوچھتے ہیں کہ السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام جناب۔ آج یار بڑے جوش و خروش سے لوگ دیکھ رہے تھے، بڑی اچھی آپ وہاں تو نعرے تھکے تھکے لگ رہے ہیں، کیا بات ہے؟ کوئی بات نہیں ہے ایسی، ویسے تھوڑا تھا گیا ہے، مایوسی تو کوئی نہیں، کوئی مایوسی نہیں ہے، سچے دار پہ آ کے مایوسی کوئی نہیں۔ سے تو آپ آئے ہیں تو مجھے ویور کومنٹس میں بتا رہے تھے کہ یار اس بندے نے قلندر کا دیوانہ یہ ہے، کیونکہ آپ وہ دیگ کو اوپر اٹھائے ہوئے تھے، ایسی بے شک بے شک، کیونکہ جو ککو والے وہ آپ نے میٹھے چاول کھلائے ہیں، تو ویور یہ کومنٹس میں لازم بتانا ہے کہ یہ ککو والے چاول کھلا کے اس کے بعد اسے مایوسی کیوں ہو گئی ہے۔ بہت شکریہ جناب، کھانا تیار کریں اس کے بعد جانے کے۔